जब नबी की लौटरी बेटी सिम रदी अल्लाह अन्हा का निकाह एक काफिर से हो गया। हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। अब उलास पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले एक दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, मैं अपने लिए आपकी बड़ी बेटी जिम का हाथ मांगने आया हूँ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं उनकी इजाजत के बगैर कुछ नहीं कर सकता। घर जाकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिम रजी अल्लाह ताली अन्हा से कहा, तेरी खाला के बेटे ने तेरा नाम लिया है, क्या तुम इस पर राजी हो? जिम रजी अल्लाह ताली अन्हा का चेहरा सुर्ख हुआ और मुस्कुराई। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर बाहर तशरीफ ले गए और अबू उलास बिन रबी का रिश्ता जिंद के लिए कबूल किया। यहाँ से मोहब्बत की एक दास्तान शुरू हुई। अबू उलास से जिंद का बेटा अली और बेटी के मामा पैदा हुए। फिर आजमाइश शुरू हो जाती है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई। अब अल्लाह के रसूल बन गए। अबू उलास कहीं सफर में था। जब वापस आया तो बीवी इस्लाम कबूल कर चुकी थी। जब घर में दाखिल हुआ तो बीवी ने कहा, मेरे पास तुम्हारे लिए एक अजीम खबर है। ये सुनकर मुंह उठकर बाहर निकलता है। जिम खौफजदा होकर उसके पीछे पीछे बाहर निकलती है और कहती है, मेरे अबू नबी बन गए हैं और मैं इस्लाम कबूल कर चुकी हूँ। अबू उलास कहने लगा, तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? उन दोनों के दरमियान एक बड़ा मसला पैदा होता है, जो अकीदे का मसला था। जिन में अपने अबू को छटा नहीं सकती और ना ही मेरे अबू कभी छूटे थे। वो तो सादिक और अमीन है। मैं अकेली नहीं, मेरी माँ और बहनें भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। मेरे चचाजाद भाई अली इब्न तालिब भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। मेरा चचाजाद उस्मान बिन अफान भी मुसलमान हो चुका है। तेरे दोस्त अबू बकर भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। अबुल्लास कहने लगे, मैं नहीं चाहता कि ये कहे कि लोग ये कहेंगे कि अपनी कौम को छोड़ दिया, अपने अबू अजदाद को छुटलाया, तेरे अबू को मलामत नहीं करता हूँ। बहरहाल अबुल्लास ने इस्लाम कबूल नहीं किया। यहाँ तक कि हिजरत का जमाना आ गया और जिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और कहा, रे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किया मुझे अपने शोहर और बच्चों के साथ रहने की इजाजत देंगे? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने शौहर और बच्चों के पास ही रहो। वक्त गुजरता गया और दोनों अपने बच्चों के साथ मक्का में ही रहे। यहाँ तक कि ग़ज़वा बदर का वाक़या पेश आया और अब उलास कुरैश की फौज के साथ अपने ससर के खिलाफ लड़ने के लिए रवाना हुआ। जिंद खौफजदा थी कि उसका शौहर अब्बाजान के खिलाफ जंग लड़ेगा, इसलिए रोती हुई कहती थी, ए अल्लाह, मैं इस दिन से डरती हूँ कि मेरे बच्चे यतीम हूँ या अपने अबू को खो दो। अबू उलास बन रबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बदर में लड़े। जंग खत्म हुई तो दामाद ससर के कैद में था। खबर मक्का पहुंच गई कि अबू उलास जंगी कैदी बनाए गए। जिम रजी अल्लाह ताली अन्हा पूछती हैं कि मेरे वालिद का क्या बना? लोगों ने बताया कि मुसलमान तो जंग जीत गए। जिस पर जिम रजी अल्लाह ताली अन्हा ने सजदा शुक्र अदा किया। फिर पूछा, मेरे शोहर को क्या हुआ? लोगों ने कहा, इसको उसके ससुर ने जंगी कैदी बनाया। ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताली अन्हा ने कहा, मैं अपने शौहर का फदिया भेज दूंगी। शौहर का फदिया देने के लिए ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताली अन्हा के पास कोई कीमती चीज न थी, इसलिए अपनी वालिदा उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताली अन्हा अपने गले से उतार दिया और अब्दुल्लाह बिन रबी के भाई को देखकर अपने वालिद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रवाना किया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक कैदी का फदिया वसूल करके उनको आजाद कर रहे थे। अचानक अपनी जोजा खदीजा रजी अल्लाह ताली अन्हा के हार पर नजर पड़ी तो पूछा, ये किसका फदिया है? लोगों ने कहा, यह अबू उलास बिन रबी का फदिया है। ये सुनकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो पड़े और फरमाया कि ये तो खदीजा का हार है। फिर खड़े हो गए और फरमाया, लोगों, ये शख्स बुरा दामाद नहीं किया, मैं इसको रहा कर दूं। अगर तुम इजाजत देते हो तो मैं इसका हार उसको वापस कर दूं। लोगों ने कहा, क्यों नहीं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हार अबू उलास को थमा दिया और फरमाया, ज़ैनब से कहो कि खदीजा के हार का ख्याल रखे। फिर फरमाया, अबू उलास, क्या मैं तुझसे तन्हाई में कोई बात कर सकता हूँ? उनको एक तरफ ले जाकर फरमाया, अबू उलास, अल्लाह ने मुझे काफिर शौहर और मुसलमान बीवी के दरमियान जुदाई करने का हुक्म दिया है, इसलिए मेरी बेटी को मेरे हवाले कर। तो अबू उलास ने कहा, जी हाँ। दूसरी तरफ ज़ैनब शौहर के इस्तेमाल के लिए घर से निकलकर मक्का के दाखिली रास्ते पर उनकी आ देख रही थी। जब अबू उलास की नजर अपनी बीवी पर पड़ी तो फौरन कहा, मैं जा रहा हूँ। ज़ैनब ने कहा, कहाँ? अबू उलास में नहीं, तुम अपने बाप के पास जाने वाली हो। ज़ैनब रजी अल्लाह ताली अन्हा ने कहा, क्यों? अबू उलास ने कहा, मेरी और तुम्हारी जुदाई के लिए जाओ।
اپنے باپ کے پاس جاؤ۔ زیم رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ تم میرے ساتھ جاؤ گے اور اسلام قبول کرو گے۔ ابو العاص نے کہا نہیں۔ حضرت زیم رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بیٹے اور بیٹی کو لے کر مدینہ منورہ چلی گئی، جہاں 6 سال کے دوران کئی رشتے آئے، مگر زیم رضی اللہ تعالی قبول نہ کیے اور اسی امید سے انتظار کرنے لگی کہ شاید شوہر اسلام قبول کر کے آئے۔ 6 سال بعد ابو العاص ایک قافلے کے ساتھ مکہ سے شام کے سفر پر روانہ ہوا۔ سفر کے دوران راستے میں صحابہ کی ایک جماعت نے ان کو گرفتار کیا اور ساتھ مدینہ لے گئے۔ مدینہ جاتے ہوئے زیم رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے گھر کے بارے میں پوچھا۔ فجر کی اذان کے وقت زیم رضی اللہ تعالی عنہ کے دروازے پر پہنچے۔ زیم رضی اللہ تعالی عنہ نے ان پر نظر پڑتے ہی پوچھا کیا اسلام قبول کر چکے ہو؟ ابو العاص نے کہا نہیں۔ زیم رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ڈرنے کی ضرورت نہیں، خالازاد کو خوش آمدید، علی اور امامہ کے باپ کو خوش آمدید۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی تو مسجد کے آخری حصے سے آواز آئی کہ میں ابو العاص بن ربی کو پناہ دیتی ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا ان لوگوں نے سن لیا جو میں نے بھی سنا؟ سب نے کہا جی ہاں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ زیم رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ابو العاص میرا خالہ زاد ہے اور میرے بچوں کا باپ ہے، میں ان کو پناہ دیتی ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبول کر لی اور فرمایا اے لوگو، یہ برا داماد نہیں، اس شخص نے مجھ سے جو بات کی سچ بولا اور جو وعدہ کیا وہ نبھایا۔ اگر تم چاہتے ہو کہ اس کو اس کا مال واپس کر کے اس کو چھوڑ دیا جائے اور یہ اپنے شہر چلا جائے، یہ مجھے پسند ہے۔ اگر نہیں چاہتے ہو، یہ تمہارا حق ہے اور تمہاری مرضی ہے، میں تمہیں ملامت نہیں کروں گا۔ لوگوں نے کہا ہم اس کا مال واپس کر کے اس کو جانے دینا چاہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا زیم تم نے جس کو پناہ دے ہم بھی اس کو پناہ دیتے ہیں۔ اس پر ابو العاص زیم رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ان کے گھر چلے گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زیم رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا زیم ان کا اکرام کرو، یہ تیرا خالہ زاد اور بچوں کا باپ ہے، مگر یہ تمہارے قریب لائے کیونکہ یہ تمہارے لیے حلال نہیں ہے۔ زیم رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا جی ہاں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر جا کر ابو العاص بن ربی سے کہا ابو العاص جدائی نے تجھے دھکا دیا ہے، کیا اسلام قبول کر کے ہمارے ساتھ رہو گے؟ ابو العاص نے کہا نہیں، اپنا مال لے کر مکہ روانہ ہو گیا۔ جب مکہ پہنچا تو کہا اے لوگوں، یہ لوگ اپنے اپنے مال کیا، کسی کا کوئی مال میرے ذمہ ہے؟ لوگوں نے کہا اللہ تمہیں بدلہ دے، تم نے بہتر وعدہ نبھایا۔ ابو العاص نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اس کے بعد مدینہ روانہ ہوئے اور جب مدینہ پہنچے تو گھر فجر کا وقت تھا، سیدھا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے اور کہا کل اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے پناہ دی اور آج میں کہنے ہوں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی محبوب اور اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ ابو العاص نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظیم رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ رجوع کی اجازت دیتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو العاص کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا ہو میرے ساتھ زیم رضی اللہ تعالی عنہ کے دروازے پر لے جا کر دروازہ کھٹکھٹایا اور زیم رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ تمہارا خالہ زاد محافظ دیا ہے تو اسے رجوع کی اجازت مانگ رہا ہے، کیا تمہیں قبول ہے؟ زیم رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ سرخ ہوا اور مسکرائی۔ عجیب بات یہ ہے کہ اس واقعے کے صرف 1 سال بعد حضرت زیم رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا، جس پر ابو العاص زار و قطار رونے لگے، حتیٰ کہ لوگوں کے سامنے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے سر پر ہاتھ پھیر کر تسلی دیتے۔ جواب میں ابو العاص کہتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کی قسم زیم کے بغیر دنیا میں زندہ نہیں رہ سکتا، اور 1 سال کے بعد ہی ابو العاص بھی انتقال کر گئے۔ دعا ہے اللہ تعالی حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ پر رحم فرمائے اور مسلمانوں کی طرف سے انہیں جزائے خیر عطا فرمائے۔